बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 31 अगस्त बरोज़ मंगल हम बात करेंगे अहम केस के हवाले से, और वो मीडिया फ़िरौन मीर शकील रहमान के ख़िलाफ़ केस है। ये गैर कानूनी प्लाट अलाटमेंट केस है और इसमें आज बरीयत की दरख्वास्तें, मीर शकील रहमान की तरफ से जो बरीयत की दरख्वास्तें थी उनके ऊपर समाअत हुई है। और ये इतनी तवील इसमें आज बहस हुई है नैब के सीनियर प्रोसिक्यूटर फैसल रज़ा बुखारी साहब की तरफ से और अमजद परवेज़ एडवोकेट साहब की तरफ से। जो मैंने आपको बताया था कि मरीम नवाज़ के केस में उनकी तरफ से दरख्वास्त गई है कि वो छुट्टियों पर हैं, आज वो मीर शकील रहमान के केस में भी पेश हुए और उसमें उन्होंने आर्गूमेंट्स भी किए। आज की जो अहम समाअत है, मैं आज इस समाअत के साथ किसी और केस को मुंसलिक नहीं कर रहा, किसी और केस को हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ये इतनी तवील समाअत है और मैं चाहता हूँ कि मीडिया फ़िरौन के ख़िलाफ़ जो केस है और उसमें जो नैब प्रोसिक्यूटर की बहस है और कैसे नवाज़ शरीफ और मीर शकील रहमान ने मिलकर इतना बड़ा फ्रॉड किया, ये सब के नॉलेज में, और आखिर में फिर हम अदालत की तरफ से जो रिमार्क्स दिए गए वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एहतसाब अदालत जज हैं असद अली साहब, उनकी अदालत में समाअत हुई है। मुलज़म मीर शकील रहमान जो हैं वो अपने बाकी जो साथी मुलज़मान हैं हमायूं फैज़ रसूल और मियाँ बशीर, वो भी अदालत में पेश हुए। ये बेसिकली 3 मुलज़मान की तरफ से दरख्वास्त दी गई थी, मीर शकील रहमान, हमायूं फैज़ रसूल और मियाँ बशीर। उनकी ये बरीयत की दरख्वास्तें थी जिन पर अदालत ने आज समाअत की है। प्रोसिक्यूटर जो नैब के सीनियर प्रोसिक्यूटर हैं सैयद फैसल रज़ा बुखारी साहब और हारिस कुरैशी साहब अदालत में पेश हुए। मुलज़म मीर शकील अपने वकील मोहम्मद नवाज़ चौधरी साहब के साथ अदालत में पेश हुए, जबकि अमजद परवेज़ साहब भी बाद में तशरीफ़ ले आए। शरीक मुलज़म साबिक डायरेक्टर लैंड डेवलपमेंट बशीर अहमद भी अदालत में पेश हुए। तलबी के बावजूद नवाज़ शरीफ आपको पता है नहीं पेश हुए थे इस केस में, तो उनको इश्तिहारी डिक्लेयर किया हुआ है अदालत ने। नैब प्रोसिक्यूटर ने अदालत में बहस शुरू की। ये बरीयत की दरख्वास्त थी, उस पर बहस जो है वो नैब प्रोसिक्यूटर ने की और मीर शकील और दीगर की बरीयत की दरख्वास्त के ख़िलाफ़ दलाइल देते हुए जो नैब प्रोसिक्यूटर हैं उन्होंने कहा कि 1980 में LDA ने मोहम्मद अली जौहर टाउन, सब्ज़ाज़ार और मुस्तफ़ा टाउन की स्कीम्स और एग्जेम्पशंस पॉलिसीज़ बनाई। नया प्रोसिक्यूटर ने कहा कि 180 कनाल ज़मीन मोहम्मद अली के नाम पर थी जो LDA ने जौहर टाउन के लिए अक्टूबर 1982 को एक्वायर की। वज़ीर बीबी, जहाना बीबी, हदायत अली, हाकिम अली, हमीदा बीबी के नाम पर अवार्ड जारी हुआ। नया प्रोसिक्यूटर ने मज़ीद कहा कि एग्जम्पशन पॉलिसी के तहत 180 कनाल 18 मरले के बदले में 54 कनाल ज़मीन अलाट होना थी। 124 कनाल ज़मीन सिविक सेंटर के पास वाक़ थी। मीर शकील को 55 कनाल ज़मीन अलाटमेंट की समरी अरसाल की गई, जबकि मुलज़म को 59 कनाल ज़मीन अलाट की गई। समरी 55 कनाल की थी और 59 कनाल उसको अलाट की गई। नया प्रोसिक्यूटर ने कहा कि एग्जेम्पशन पॉलिसी के तहत नहर पर वाक़ 33 कनाल के बदले 11 कनाल ज़मीन अलाट होना थी मीर शकील रहमान को। 1986 को मीर शकील रहमान ने DG LDA को अबूरी तामीर की दरख्वास्त दी और 4 जून 1986 को ही DG ने दरख्वास्त पर समरी वज़ीर आला, उस वक्त जो वज़ीर आला पंजाब थे नवाज़ शरीफ, उनको ऑब्जर्वेशन के लिए दे दी। नया प्रोसिक्यूटर ने कहा कि ज़मीन एक्वायर होने के बाद अबूरी तामीर की इजाज़त नहीं दी जा सकती थी, मगर एग्जम्पशन पर अलाटमेंट हो सकती है। नवाज़ शरीफ को मीर शकील के प्लाटों की अलाटमेंट की समरी भिजवाई गई। नया प्रोसिक्यूटर ने कहा कि नहर किनारे वाक़े 59 कनाल की ज़मीन मुकम्मल ब्लॉक की शक्ल में मुलज़म को अलाट कर दी गई। पूरा जो ब्लॉक है वो सारे का सारे मुलज़म को अलाट कर दिया गया 59 कनाल का। मुलज़म मीर शकील रहमान नहर किनारे पर महज 10 कनाल ज़मीन अलाटमेंट का हकदार था, जिसके बदले उसको वो ज़मीन अलाट की गई। मुलज़म को अलाटमेंट की 56 कनाल की समरी भेजी गई और मौका पर 59 कनाल ज़मीन मुलज़म को दी गई। अब आप सुनते हैं ये जो मीडिया फ़िरौन है इनका किरदार क्या है और कैसे ये काम करते रहे, और फिर जब इनके ख़िलाफ़ केस हो तो ये आज़ादी सहाफ़त पर हमला इनको नज़र आता है। आप इनके काम देखें, जो 11 कनाल का वो भी नहर के साथ हकदार था, उसको 56 कनाल की समरी भेजी और वो लाहौर का जो जौहर टाउन का मेन एरिया है उसमें गलत जगह पर, उसकी मर्ज़ी की जगह पर, और मौका पर ज़मीन 59 कनाल दी। अच्छा, एग्जाम्पशन पॉलिसी में के तहत 30% के हिसाब से ज़मीन अलाट करने की पाबंद है। पॉलिसी में किसी भी मालिक को
ایک کنال کے 15 سے زیادہ پلاٹوں کی الاٹمنٹ نہ کرنے کا کہا گیا ہے۔ ملزم میر شکیل کو 59 کنال پر مشتمل مکمل بلاک الاٹ کر دیا گیا اور سڑکیں بھی اس میں شامل کر دی گئیں۔ نائب پروسیکیوٹر نے کہا کہ پالیسی کے تحت ایکوائرمنٹ سے قبل جہاں زمین تھی اسی کے قریب زمین الاٹ ہونا تھی۔ میر شکیل کو جوہر ٹاؤن میں سیوک سینٹر، نہر اور دیگر مختلف جگہوں پر الاٹمنٹ ہونا تھی۔ وہیں پہ ملزم کے وکیل امجد پرویز ایڈوکیٹ صاحب بول پڑے۔ انہوں نے کہا میر شکیل الرحمان سیوک سینٹر کے قریب جگہ لینے کو تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر ہماری جگہ وہاں بنتی تھی تو آج ہم تیار ہیں، جس پر نائب پروسیکیوٹر سید فیصل رضا بخاری صاحب نے بڑا زبردست جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ جنت دیکھ کر نہیں ملتی، جب ملزم کو زمین الاٹ ہوئی تھی تب لیتے نا، آج تو آپ کو وہ نہر کے ساتھ اور سیوک سینٹر وہ تو کہیں اور چلا گیا ہے۔ آج جنت دیکھ کر نہیں ملتی، آپ تب لینی تھی جب آپ کا جو حق تھا آپ نے وہ حق نہ لی، اور اس وقت جو آپ کو اچھی لگی آپ نے اس پر ہاتھ مارا۔ آج آپ یہ نہ کہیں کہ آپ کو وہ زمین مل سکتی ہے تو وہ لے لیں۔ امجد پرویز ایڈوکیٹ صاحب نے نائب پروسیکیوٹر کے ہائی کورٹ کی ضمانت خارج کرنے کے فیصلے کو پیش کرنے پر اعتراض کیا۔ میر شکیل الرحمان آپ کو یاد ہوگا جب گرفتار ہوا تھا تو گرفتاری کے فوراً بعد اعتزاز احسن صاحب کو لایا گیا تھا، اور پہلے جو ریمانڈ سے پہلے ہی ان کو ڈسچارج کرنے کی درخواست دی گئی تھی احتساب عدالت میں، وہاں سے خارج ہوئی تو یہ ڈائریکٹ میر شکیل الرحمان کی بیوی کی طرف سے ایک درخواست دی گئی ہراسمنٹ کی اور غیر قانونی گرفتاری کی، اور پھر ساتھ ہی میر شکیل الرحمان کی ضمانت دی گئی تھی، جس میں عدالت نے کہا تھا کہ ابھی تو ملزم فزیکل ریمانڈ پر ہے، اس کی کیسے درخواست ضمانت دائر کی جا سکتی ہے۔ وہ جو فیصلہ تھا بعد میں تو ہائی کورٹ نے ان کی ضمانت منظور کی تھی جب دوسری دفعہ دائر کی گئی تھی، لیکن پہلے جو درخواست ضمانت خارج ہوئی تھی اس کا فیصلہ جب دیا تو اس پر بھی اعتراض کیا امجد پرویز ایڈوکیٹ صاحب نے۔ نائب پروسیکیوٹر نے کہا کہ ہائی کورٹ نے میر شکیل کی گرفتاری کے خلاف درخواست کو بھی بلا جواز قرار دیا تھا۔ ہائی کورٹ نے ملزم میر شکیل کو میاں بشیر اور ہمایوں فیض رسول کی ملی بھگت سے پلاٹ الاٹ کروانے کے الزام پر آبزرویشن دی تھی۔ ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ انہوں نے یہ ملی بھگت کی ہے۔ نائب پروسیکیوٹر نے کہا میر شکیل 54 کنال کا حقدار تھا اس ایریا میں۔ سمری 56 کنال کی تیار ہوئی جبکہ ملزم کو 59 کنال زمین دی گئی۔ 1992 میں ایل ڈی اے نے سڑکیں شامل کرنے پر میر شکیل کو رعایت دی اور 64 لاکھ روپے جمع کروانے کا خط دیا۔ جج اسد علی نے استفسار کیا کہ پرائس جو ہے وہ کمیٹی جو ہے وہ قانون کے مطابق بنائی گئی تھی، جس پر نائب پروسیکیوٹر نے کہا نیب نے ایل ڈی اے کو خط لکھا تھا، اس پر 14 کروڑ روپے کا تخمینہ لگا کر دیا گیا۔ ملزم کے وکیل امجد پرویز ایڈوکیٹ نے کہا نیب تو کہتا ہے کہ میر شکیل 14 کروڑ روپے دے اور گھر چلا جائے، جس پر نائب پروسیکیوٹر نے کہا میر شکیل الرحمان اگر پلی بارگین کرنا چاہتے ہیں تو درخواست دے دیں۔ امجد پرویز ایڈوکیٹ نے کہا میر شکیل اس کیس میں بری ہوگا اور نیب کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ بھی کرے گا، جس پر نائب پروسیکیوٹر نے کہا امجد پرویز ایڈوکیٹ صاحب نے تو یہ بھی کہا تھا کہ بریت کی درخواست پر نیب جواب بھی نہیں دے گا، ہم نے تو جواب کیا دیا، ہم تو یہاں بحث بھی کر رہے ہیں۔ نائب پروسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ ہمارے لیے تمام کیسز برابر ہیں، قانون اور ضابطے کے تحت ہی ہم کارروائی کریں گے۔ اسد کھرل، سید جاوید اقبال سابق سیکرٹری وزیر اعلیٰ، اظہر علی سمیت 12 گواہوں کے بیانات ہونا بھی باقی ہیں۔ ملزم میر شکیل کے خلاف ابھی ٹھوس شواہد اور گواہ موجود ہیں۔ نائب پروسیکیوٹر نے مزید کہا کہ ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ اظہر نے نیب میں جوہر ٹاؤن کے ماسٹر پلان کی رپورٹ پیش کی۔ گواہ اظہر نے بیان دیا کہ 2 سڑکیں میر شکیل کو دے دی گئیں، یہی نیب کا کیس ہے۔ پروسیکیوشن کے گواہوں کے بیانات قلم بند کیے بغیر ملزم کی جو بریت کی درخواست ہے وہ منظور نہیں کی جا سکتی۔ نائب پروسیکیوٹر نے یہ بھی کہا کہ اعانت جرم کا ذکر احتساب آرڈیننس کی دفعہ 9A 12 اور جو 9A ہے اور 23 نومبر 2002 کو قانون میں اس کو شامل کیا گیا ہے۔ اعانت جرم کی دفعات کبھی بھی نیب آرڈیننس سے خارج نہیں تھی۔ نیب آرڈیننس 1999 میں اعانت جرم کی دفعات کا بھی ذکر ہے۔ نیب آرڈیننس کا اطلاق 1985 سے شروع ہو جاتا ہے۔ نائب پروسیکیوٹر نے کہا کہ فوجداری کیسز کو پروسیکیوشن کے گواہوں کے بیانات قلم بند کرنے کے بعد فیصلہ کرنے سے متعلق عدالتی فیصلے موجود ہیں۔ ملزم میر شکیل اور دیگر کے خلاف مناسب مواد موجود ہے، پروسیکیوشن کو ٹرائل مکمل کرنے کا موقع دیا جائے۔ نائب پروسیکیوٹر نے کہا کہ میر شکیل کیس میں اختیارات کے ناجائز استعمال کی کلاسیکل مثال موجود ہے۔ میر شکیل کیس میں تفتیشی افسر بھی نیب کا اہم گواہ ہے، جس پر امجد پرویز ایڈوکیٹ نے کہا گواہ اظہر علی، سید جاوید اقبال کے بیانات کو درست تسلیم کر لیا جائے
जाए तो फिर भी केस साबित नहीं होता। अमजद परवेज़ एडवोकेट साहब ने कहा कि नैब ऑर्डिनेंस जब 1999 में नाफिज हुआ तो उसका इतलाक़ 1985 से कैसे किया गया। एआनत जुर्म की दफ़ा को जब तरमीम के ज़रिए इस कानून में शामिल किया गया तो उसका इतलाक़ माजी से नहीं किया गया। इसलिए पहला नुक्ता यह है कि कानून के तहत ये केस बनता ही नहीं। हालांकि नैब ऑर्डिनेंस में लिखा हुआ है कि ये 1985 से ही इसको जो है वो केसेस को लेना शुरू कर देगा और अमल दरामद शुरू कर देगा। जज असद अली ने इस्तफसार किया, आप ये बताएं ज़्यादा ज़मीन सड़कें कैसे अलाटमेंट में शामिल कर ली गई, जिस पर अमजद परवेज़ एडवोकेट ने कहा कि नैब ने मीर शकील की गिरफ्तारी के बाद LDA से अलाटमेंट से ज़्यादा ज़मीन पर तखमीना लगवाया। नैब ने पूरे रेफरेंस में 14 करोड़ की रकम का तकाजा नहीं किया। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा यह भी देखना है कि सड़कें कैसे मीर शकील को दी गईं। अब वो कहते ये हैं अमजद परवेज़ एडवोकेट साहब कि अच्छा चलें, जितनी हमने ज़्यादा ज़मीन ली है या जो सड़कों की मद में हमने ज़मीन ली है उसका तखमीना लगवा लें, हम वो पैसे देने को तैयार हैं। ये वो कहते हैं कि भाई आपको ये ज़्यादा ज़मीन कैसे दी, क्यों दी, कैसे आपको सड़कें अलाट की गई, कैसे ये एक ब्लॉक में आपको इतना कुछ दिया गया। ये जो मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी है, जो अपने ओहदे का नाजायज़ इस्तेमाल है और मीर शकील व रहमान का इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करके अपने लिए फ़ायदा हासिल करना, ये हमारा केस है। केस 14 करोड़ का नहीं है। जज असद अली ने अमजद परवेज़ से इस्तफसार किया, आपने अबूरी तमीर की इजाज़त मांगी थी, एग्जाम्पशन पर अलाटमेंट नहीं मांगी थी, जिस पर उन्होंने जवाब दिया कि मीर शकील तस्लीम करते हैं उन्होंने अलाटमेंट से ज़्यादा ज़मीन हासिल की। ताहम एक ही ब्लॉक में मीर शकील को अलाटमेंट पर किसी इदारे या फ़र्द को कोई माली नुकसान नहीं हुआ। अमजद परवेज़ साहब कहते हैं कि वो ये बात मानते हैं कि उनको जो है वो जो उसका हक था उससे ज़्यादा अलाट हुई, लेकिन किसी को माली नुकसान नहीं हुआ। माली नुकसान तो रियासत को हुआ है ना, रियासत किसी की कोई नौकर तो नहीं है कि आप ये कहें कि रियासत को कोई नुकसान नहीं है। खैर, नैब प्रोसिक्यूटर ने यह कहा कि इस केस में हम सिर्फ ये चाहते हैं कि ये बरियत की दरख्वास्तें खारिज की जाएँ, ट्रायल चलाया जाए और उस ट्रायल में अदालत देखेगी कि आया मुलज़िम के ख़िलाफ़ केस बनता है या नहीं बनता। अदालत ने बरियत की दरख्वास्तों पर फ़ैसला महफूज करते हुए 8 सितंबर को फ़ैसला सुनाया जाएगा। अगर तो ये दरख्वास्तें खारिज हो जाती हैं तो मीर शकील व रहमान फिर रगड़े गए और उनके ख़िलाफ़ काफ़ी मटीरियल मौजूद है, वो ख़ुद तस्लीम, उनके वकील भी तस्लीम कर रहे हैं। अब देखते हैं 8 सितंबर को क्या होता है। जो भी तफसीलात होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।